वजीर आजम शहबाज शरीफ और उर्दन के शाह अब्दुल्ला की मुलाकात, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा की भी शिरकत। पाकिस्तान और उर्दन की क़यादत का गजा अमन मुआहदे के हवाले से रवाबित मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक। शाह अब्दुल्ला दोम का खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के कलीदी किरदार का एतराफ़। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, शाह अब्दुल्ला दोम का दौरा पाकिस्तान पायदार दोस्ती का सबूत है। पाकिस्तान और उर्दन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। बानी पीटीआई इख्तिदार के लिए सियासत के बजाय तवहुम परस्ती का शिकार थे। इख्तिदार और ताकत के लिए अपनी पीरनी बुशरा बीबी से शादी की। एक जादूगरनी जो कौम के हीरो को मशहूर करके अपनी मर्जी के मुताबिक चलाती थी। बानी पीटीआई की जिंदगी में बुशरा बीबी का किरदार लेडी मैकबेथ जैसा था। दी इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन 1843 की तहलका खेज रिपोर्ट जारी। और श्रीलंका और जिम्बाब्वे टीम के एजाज में शाया वनडे कप्तान शाहीन आफरीदी की जानिब से शाया दिया गया। मेहमान टीमों के साथ कौमी वनडे और T20 स्क्वाड के खिलाड़ियों की भी शिरकत। श्रीलंका और जिम्बाब्वे के खिलाड़ियों ने पाकिस्तानी खानों की तारीफ की। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ स्पॉन्सर्ड आर्टिकल शरंगेज और झूठ पर मबनी है। हम कानूनी चाराजोई का हक रखते हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, आर्टिकल का मकसद बुशरा बीबी और बानी पीटीआई की किरदार कुशी करना है। बुशरा बीबी सिर्फ बानी पीटीआई की अहलिया होने की वजह से जेल में हैं। इससे कबल भी घटिया इल्जामात लगाए गए जिससे वो बरी हो चुकी हैं। ऐसे हथकंडों से बुशरा बीबी को नहीं तोड़ा जा सकेगा। बुशरा बीबी ने रूहानियत का लिबादा ओढ़ा हुआ था। मुल्क के अहम फैसले इस तरह होना इंतहाई अफसोसनाक है। विफाकी वजीर इत्तलात अता तारर का रद्दअमल। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने कहा, बुशरा बीबी बानी को कंट्रोल करती थी, उनकी वजह से मनी गाला बना। विफाकी वजीर हनीफ अब्बासी कहते हैं, आईनी फैसलों से लेकर काबीना की तश्कील तक हर चीज में पीरनी का हाथ था। वजीर मुमलिकत ऑन चौधरी का कहना है, बड़े बड़े सियासी फैसले बुशरा बीबी तस्वीर देखकर करती थीं। ख्वाब देखने पर मुझे वजीर आजम की तकरीब हलफबरदारी में आने से रोक दिया गया था। अज़मा बुखारी कहती हैं, जादू टोने से जाली पीर खाने चलते हैं, मुल्क और उसकी मैशत नहीं। पिंकी, गोगी, कोच और बुजदार ने मिलकर बानी पीटीआई को 4 साल डुगडुगी पर नचाया। शर्जील मेमन ने कहा, पीटीआई दौर में काले जादू के जरिए रियासत को चलाया जा रहा था। बुशरा बीबी बानी पीटीआई को जनाजे पर भी जाने नहीं देती थी। एटमी मुल्क जादू टोने से चलेगा तो उसके नताइज अच्छे नहीं आएंगे। सदर आसिफ अली जरदारी ने 3 फौजी तरमीमी बिल्स की मंजूरी दे दी। सदर ने पाकिस्तान आर्मी, एयरफोर्स और नेवी के तरमीमी बिल्स की मंजूरी दी, जिसके बाद तीनों बिल आईन पाकिस्तान का हिस्सा बन गए। जस्टिस के आगा ने वफाकी आईनी अदालत के जज की हैसियत से हलफ उठा लिया। आईनी अदालत के सरबराह चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान जस्टिस के आगा से हलफ लिया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया। जराये का कहना है, इस्तीफा जाती वजूहात की बुनियाद पर दिया गया। शम्स महमूद मिर्जा लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट पर 5वें नंबर पर थे। इस्तीफे देने वाले अपने सियासी एजेंडे के दरवाजे बंद होते देखकर मायूसी में कदम उठा रहे हैं। विफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं, 27वीं आईनी तरमीम पाकिस्तान के लिए संग मील है, इसे अदलिया पर हमला कहना दुरुस्त नहीं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर लिखा, एजेंडे पर चलने वाले जज अदलिया को बदनाम करते हैं। ऐसे जज इदारे पर बोझ और अवाम का अदालतों पर एतमाद मजरूह करते हैं। शोहरत के लिए नज़ीर से इनहराफ करने वाले जजेस को मुस्ताफी होकर सियासत में आ जाना चाहिए। बरसों तक स्टे ऑर्डर जारी रखना और आखिर में केस खारिज करना निज़ाम इंसाफ से मजाक है। जज को ज्यादा सुनना, कम बोलना और वकला की मामलत पर फैसले करने चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा वाले एहतजाज करते हैं तो करें, हम खिदमत करने आए हैं। करप्शन खत्म करने का नारा लगाकर आने वालों ने करप्शन का बाजार गर्म किया। 4 साल में फराह गोगी और पिंकी पीरनी जैसे किरदार मुतारिफ करवाए। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह का फैसलाबाद में खिताब, कहा, मेरे खिलाफ हेरोइन का जाली मुकदमा बनाने वाला आज माफिया मांग रहा है। जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है, एक दिन खुद उसमें गिरकर वावेला मचाता है।
IMF کا آخری سال ہے، اس کے بعد قیمتوں میں کمی آئے گی۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس پیر کی دوپہر 3 بجے طلب کر لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر رائے شماری ہوگی۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق کے خلاف پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جانب سے تحریک عدم اعتماد جمع کرائی گئی۔ اسپیکر اسمبلی 3 سے 7 دن کے اندر نئے وزیر اعظم کا چناؤ کرانے کے پابند ہیں۔ حیدرآباد میں پٹاخوں کی فیکٹری میں دھماکہ، 5 افراد جان سے گئے، 12 زخمی۔ پٹاخوں کی فیکٹری لطیف آباد میں بچہ بند کے قریب واقع ہے۔ میئر حیدرآباد نے بتایا رہائشی علاقے سے دور ایک گھر میں پٹاخوں کی فیکٹری بنائی گئی۔ وزیر اعلیٰ اور وزیر داخلہ سندھ نے متعلقہ حکام سے رپورٹ طلب کر لی۔ 807 دن 83 انٹرنیشنل اننگز، طویل انتظار ختم ہوا۔ بابر اعظم نے سینچری سکور کر لی۔ دنیا بھر میں بابر کے چاہنے والے خوش۔ 14 نومبر کا دن یادگار قرار دے دیا۔ ICC کیلنڈر میں 14 نومبر کو پاکستان کا کوئی میچ نہیں تھا۔ یہ میچ ایک دن پہلے ہونا تھا، لیکن بابر کی قسمت میں 14 تاریخ کو سینچری لکھی تھی۔ بابر کو دنیا بھر سے مبارکبادیں۔ سعید انور کا پاکستان کے لیے سب سے زیادہ سینچریز کا ریکارڈ برابر کر لیا۔ کہتے ہیں خوشی ہے، لیجنڈز کے ساتھ میرا نام آتا ہے۔ شائقین کے ساتھ میں بھی سینچری کا انتظار کر رہا تھا۔ بابر نے آخری انٹرنیشنل سینچری ایشیا کپ میں نیپال کے خلاف اگست 2023 میں بنائی تھی۔ کراچی میں ٹریکر نہ ہونے پر ڈمپر کا 1 لاکھ روپے جرمانہ۔ رزاق آباد میں تیز رفتار ڈمپر کے باعث حادثہ پیش آیا تھا۔ ڈمپر میں ٹریکر نہ تھا، نہ فٹنس سرٹیفکیٹ۔ 3 ماہ کے لیے ڈرائیور کا لائسنس معطل۔ ڈمپر مالک شہزادہ کو 1 لاکھ روپے کا چالان جاری کیا گیا۔ ٹریفک پولیس نے ٹریکر تک رسائی نہ دینے والے ڈمپرز اور ٹینکرز پر پابندی لگا دی۔ DIG ٹریفک پیر محمد شاہ کہتے ہیں فیصلہ رزاق آباد حادثے کے بعد کیا۔ ٹریکر کا کنٹرول دیے بغیر کراچی کی سڑک پر اب کوئی ڈمپر یا واٹر ٹینکر نہیں چلے گا۔ چیکنگ کے دوران بغیر ٹریکر والی گاڑیوں کو ضبط کریں گے۔ سندھ میں سرکاری محکموں کی گاڑیوں کے چالان، سیٹ بیلٹ نہ باندھنے، ٹنٹڈ گلاس اور سگنل توڑنے پر چالان جاری۔ سرکاری گاڑیوں کے چالان افسر خود ادا کریں گے۔ سندھ حکومت کا فیصلہ۔ سعودی ولی عہد کے ساتھ ملاقات اعزاز ہے۔ منگل کو ہونے والی ملاقات میں سعودی ولی عہد سے ابراہیمی معاہدے پر بات ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں امید ہے سعودی عرب جلد معاہدے میں شامل ہوگا۔ سعودی عرب F-35 سمیت بہت سے لڑاکا طیارے خریدنا چاہتا ہے، اس ڈیل پر غور کر رہے ہیں۔ دوسرے ممالک کی طرح ہم بھی ایٹمی تجربات کریں گے۔ چاہتا ہوں دنیا جوہری ہتھیاروں سے پاک ہو۔ صدر ٹرمپ نے مزید کہا BBC کے خلاف اگلے ماہ قانونی کارروائی کریں گے۔ اس معاملے پر برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے بھی بات کروں گا۔ بھارتی فضائیہ اڑان بھول گئی۔ چنئی میں ایک ہی دن میں 3 طیارے تباہ۔ بھارتی فضائیہ کا PC-7 پیلٹس ٹرینر طیارہ گر کر تباہ ہوا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی ایئر فورس کا تربیتی طیارہ معمول کے مشن پر تھا، پائلٹ محفوظ رہا۔ بھارتی ایئر فورس کے 2 مزید طیارے بھی مشق کے دوران حادثے کا شکار ہوئے۔ غزہ میں موسم سرما کی پہلی بارش نے فلسطینیوں کی مشکلات مزید بڑھا دی۔ پناہ گزینوں کے خیمے میں پانی داخل ہو گیا۔ رضائیاں، کمبل سمیت بچا کچا سامان بھی پانی کی نظر ہو گیا۔ سردی کی شدت میں اضافہ۔ مشکلات بیان کرتے ہوئے ایک فلسطینی خاتون جذبات پر قابو نہ رکھ سکیں اور زاروں قطار رونے لگیں۔ پوچھا دنیا کہاں ہے؟ غزہ والے مشکل میں ہیں۔ برطانیہ کی کاؤنٹی ویلز میں کلاڈیا طوفان سے تباہی۔ مون ماؤتھ میں 1 ماہ کی بارش ایک دن میں برس پڑی۔ شہر کو سیلاب نے گھیر لیا۔ حکام نے ہنگامی صورتحال کا اعلان کر دیا۔ کئی علاقوں میں اسکول اور دفاتر بند۔ ٹرانسپورٹ اور ریل نیٹ ورک بھی شدید متاثر ہوئے۔ سیلاب زدگان کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں 8واں سندھ لٹریچر فیسٹیول سج گیا۔ وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے افتتاح کیا۔ 2 روزہ فیسٹیول میں ادب، تاریخ، زبان، ثقافت